और अब मैं तकलीफ इसी चीज़ से डर रही थी कि ये देखो तुम उनको ना मुसीबत में ना डालो, बहुत खतरनाक है, ये बहुत। इसलिए ये कहानी वो आपको डर सुना इसलिए रहे रही थी। कि हमें डर है ना। एक बाबा जी थे, बहुत हो गए, हालांकि पढ़ लिखे था वो, मैकेनिकल इंजीनियर था। उसने हमें कहा कि तुम्हारे साथ ऐसी चीज़ ने बांधी है ना कि तुम अमेरिका ने ऑस्ट्रेलिया क्यों न चले जाओ, तो तुम्हारी जान नहीं छोड़ेंगे। हम यही बात अभी और गाड़ी में हकीकत कर है, मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, इधर आए थोड़ा सा जी। ये तो मैंने वो किया, मैंने चारों को पढ़ के ना, ये पीला हो जाते, पीला होते होते बढ़ जाते हो, जब ये बढ़ देना तो हम उससे घर खाली करने के लिए कह रहे थे। ये मैंने इसके ऊपर आयत कुर्सी और पता नहीं क्या पड़ा, मैंने ऐसे चाकू से इसके काट लगाए और नहीं पीला हो जाते हैं। जैसे तेल नहीं लगता, सर का आदमी ऐसे बैठते ना कि दीवार गंदा हो जाती है, ऐसे ये बढ़ते जाते हैं। ये इस दफा इसलिए नहीं पड़ा कि मैंने बाकायदा वो लाइन लगाई है। ये चक्कर है हमारे साथ हुआ। हमारी तो जिंदगी गुजर गई जैसे तैसे, लेकिन मैं आप बैठे कुर्सी पे बैठे। इसकी हालत जो हमने देखी ना, इसकी हालत, मुंह जबान दांतों में और खून आता है और पता नहीं क्या क्या होता है इसके साथ। तो उसके हाथ पाँव बिल्कुल ऐसे जैसे रबड़ नहीं होती, ऐसे बैठे हैं। ये हमारा ख्याल कर रहे हैं जी, इनको अपने से ज़्यादा हमारा एहसास हो रहा है कि यार आप अपना ख्याल करना, क्योंकि जो हमारी मदद को आता है ना वो नुकसान उठाता है, और जिसने हमारा इलाज किया वो अल्लाह को प्यारा। असल मकसद यही है। तो एक आदमी से इलाज करता काफ़ी अर्सा पहले, अभी हमने छोड़े, मैं इसको गुस्सा हो गया था। मैंने कहा तुमने मुझसे पूछा सही कि हमारी वजह से किसी और को नुकसान हो जाए तो अच्छी सही। बात नहीं है ना। अच्छा, जब उसने हमें टाइम दिया था जब आ जाए, हम जब गए उसके जगह बनी थी, अब अल्लाह पे यकीन करे, उसका चेहरा और शक्ल ऐसा जैसे वो शेद वाली मक्खी नहीं लड़ा, किसी को आँख के नज़र नहीं आ रही, वैसे कि 2-3 आदमी डंडे लेकर आदमी को सर पर मारे ऐसे। उसने कहा मेरी हालत देखो। वो कई साल फिर बैठता नहीं था, खून के पेचेस लगे थे। कहते कल रात को मैं तुम्हारे इलाज के लिए गया था पहाड़ों पे, पता नहीं क्या उसका कोई तरीका होगा। उसने अपने पाँव दिखाए, हाथ दिखाए, आप हैरान, हम हैरान रह गए। उसने कहा तुम्हारी वजह से बहुत पैसे हमने दिए उसको। तो बात यह है कि मकसद हमारा कहने का ये है कि चलो हमारी जैसी तैसी गुजरे, बच्चों की ज़िंदगी ख़राब हो गई, ख़राब हो रही है, और आप लोगों को तकलीफ ना पहुँचे। कि मैं तस्वीरें दिखा दूँगा, आप हैरान हो। अभी आप देखें, आप 80 साल की इसकी टोटल। आप इधर आ जाओ क्योंकि आपसे हम बात करेंगे। अच्छा सजाद साहब, मुझे ये बताएं कि अब इसका हल क्या वो जगह टूट सकती है क्या, वहाँ पर कोई ऐसा लायामल हो सकता है? क्योंकि बहुत घर वाले बहुत डरे हुए हैं, आपको नहीं पता, जब मुझ पर आती है तो ये सब भाग जाते घर छोड़ के। बहुत खौफनाक चीज़ है, आपको बता नहीं सकती हूँ। जब मैं आपसे रात को बात कर रही थी, वो बाकायदा मेरे पाँव के साथ बैठी हुई थी और वो काट रही थी मुझे, कभी बात नहीं करती। सोने के बाद भी वो आई और मुझे बाकायदा मना कर दिया कि ना करो, जो नुकसान हम देंगे वो फिर तुम बर्दाश्त नहीं कर सकोगी। एक बुज़ुर्ग है, 3 नापाक चीज़ें, वो बुज़ुर्ग ही कहते हैं कि हम नहीं कर सकते बेटा इनका मुकाबला। अच्छा, जब आते हैं तो मैं ये देख रही होती हूँ कि मेरा गला पकड़ते हैं, बांध देते हैं मुझे, तो बुज़ुर्ग आते हैं और आयतल कुर्सी पढ़ते और घसीटते हुए ले जाते हैं। बुज़ुर्ग तो मेरी अम्मी के 4 साथ। बजे इसके ऊपर आते और हाँ। अजीब ये सोई होती है, लेकिन अजीब किस्म की आवाज़ है इसके उससे निकलती है, तो ये डर जाते। मैं भी दौड़ के जाता हूँ, लाइट ऑन कर देता हूँ। आखिरी बार हाज़िरी देने गई थी बिटशा, तो वहाँ हाजिर हुए, बाकायदा वो पूरे बल्ब वगैरह सब टूट गए, उन्होंने वो मज़ार बंद कर दिया खौफ से। जो उनके मालिकान थे उनका दोबारा यहाँ ख़वातीन की हाज़िरी नहीं होगी, बंद कर दिया ख़वातीन के लिए। वो इतने बुरे तरीके से हाजिर हुए थे।
آپ نے بتایا کہ 5 لوگ اللہ کو پیارے ہو چکے ہیں جو آپ کا علاج کر رہے تھے، ان میں سب سے پہلے کون تھے؟ ہمارے پہلے تو ہمارے جو نانی تھی انہوں نے کروایا تھا، ان کو جاننے والے تھے، ہندو تھے وہ، ان کا شاید ہندو ہی اس کا کہتے ہیں لوہا لوہے کو کاٹ سکتا ہے، انہیں یہ لگا کہ شاید عملیات ہے وہ کر سکتے ہیں. پہلے تو میری نانی کو بھی انہوں نے نقصان دیا، اس کو بھی ختم کر دیا، مار دیا، وہ باقاعدہ جب کروا رہے تھے علاج کے دوران ہی مار دیا گیا ہے. اس کے علاوہ مرشد تھے، خلیفہ تھے، وہ تو پاک کلام کرتے تھے، بیت ہوئے تھے، ان کو تو پتہ ہے ان کا دل کی نسیں پھٹ گئی، ناک اور منہ پر خون آ گیا تھا. جب میں قدم رکھتی تو کہتے تھے ان کو ہٹا دو، میری نظروں سے ہٹا دو. میرے بچپن میں سے کئی انہوں نے علاج کیے، انہوں نے توبہ استغفار کی، ایکسیڈنٹ میں مر گئے، کتنوں کو اس طرح کر دیا، ہٹا دیا راستے سے. اور یہ جو ایک پروفیسر تھے ان کے پاس اور میں تجسس میں کئی بار اس جگہ گئی ہوں بغیر پوچھے گھر والوں سے. پروفیسر تھے، انہوں نے کہا یہ آپ پر باندھے گئے ہیں، بندھوائے گئے ہیں، اور یہ اب یہ پتہ نہیں کہ یہ ہٹیں گے کس طرح، کیونکہ یہ باقاعدہ ہمیں بھی آ کے دھمکیاں دے رہے ہوتے ہیں. تو ان کی وجہ سے نہیں جا سکے. اس ٹائم ہم کماڑی میں رہتے تھے، تو جب ہم گئے کافی مہینہ 1.5-2 کے بعد، تو جس نے میری وائف نے کہا کہ بابا جی آپ نے ٹائم دے دے لیکن ہم بس ہم آ نہیں سکے. اس نے کہا اچھا کہ نہیں آئے، تمہارے جیسے میں نے علاج شروع کیا، میں دل کے اس میں اسپتال میں چلا گیا تھا، پتہ نہیں کتنے دن اسپتال میں رہا. تو کیا کہتے کیا ہیں یہ سب؟ پتہ نہیں. ابھی تو میری جو ماموں خالائیں ہیں انہوں نے تو اپنے اوپر پیسہ خرچ کیا، واللہ علم، اللہ ان کو ہمیشہ خوش ہی رکھے. انہوں نے اپنی بندشیں کروائی، وہ سب تو نکل گئے. نانی نے گھر لیا، امی کے اوپر آتے تھے، جھوٹ پہ جھوٹ بولتے کہ ہم بچوں کے پیچھے آتی ہوں میں، کبھی کہتی ہے کہ ہمیں باندھا گیا ہے، اور مجھے باقاعدہ وہ لے کر جاتی. میری جو نانی نے نیا گھر لیا تھا انہیں کہا گیا کہ گھر توڑنا نہیں، ایک بہانہ تھا، وہ گھر انہوں نے توڑ کے نیا بنایا. اس کے بعد جو آفتیں آئی وہ سب کی تو شادیاں ہو گئی، سب چلے گئے، لیکن پتہ نہیں ایسا کیا گناہ تھا جو مجھ سے جڑ گیا. بس ہم پھنس گئے اور بہت بری طرح پھنسے، آپ کو بتا نہیں سکتے. جاب صاحب ایک مینیجر کے پاس گیا تھا اسکل بینک، اس نے کوئی بات کی، میں نے کہا مینیجر، میں نے کہا سوری آپ کو ڈسٹرب کیا. اس نے کہا یار تمہارا کام ہے، جب مرضی آؤ. میں نے کہا نہیں، میرا دل نہیں چاہتے کسی کو تکلیف دوں، اور میں نے لوگوں کے لیے جو قربانیاں دی میں آپ سوچ نہیں سکتے، لیکن واللہ علم کوئی ایسا خطا گناہ ہم سے ہوا. اب ہم خود پہ سہر ہیں، دوسروں کو نہیں اس میں لانا چاہتے. کہ وجہ کیا ہے؟ دیکھو میرے یہاں ریٹائرمنٹ کے بعد 30-35 سال ہو گئے، اور 30-35 گھر سے زیادہ میں نے گھر چینج کی، مہینے کے بعد گھر چینج کی. میں نے آپ کو نشان دکھایا نا، یہ کئی سالوں سے جدھر ہم جاتے ہیں نا، تو اکثر آپ نے دکانوں میں ایسی جگہوں پہ جو لوگ بیٹھتے ہیں نا، تو تیل لگاتے ہیں، پیچھے دیوار پہ اس طرح نشان پڑتے جب پڑ جاتے ہمارے کمکان خام حالانکہ ٹائم پہ ہم کرائے دیتے، بل بھرتے ہیں، صاف ستھرے رہتے، کسی کے ساتھ لڑائی جھگڑا نہیں. وہ کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کے کہتے ہیں گھر خالی کرو. تو آپ یہ کہہ رہی ہیں، جو میں سمجھ رہا ہوں کہ جب آپ KPT میں رہتے تھے تو وہاں جو پڑوسن تھی وہ ان کاموں میں انوالو تھی. اس کے پاس واللہ علم اس کے پاس کیا چیز تھی.